बुलेटिन में सबसे पहले बात करेंगे फैजाबाद नजर सानी दरख्वास्त पर समाअत के हवाले से फरीकैन मौक़िफ़ से पीछे हटने लगे हैं। हुकूमत, इलेक्शन कमीशन, PTI, पैमरा और IB की दरख्वास्त वापस लेने की इस्तदा, तमाम फरीकैन का केस की पैरवी करने से इनकार। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच की केस पर समाअत जारी है। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ ईसा ने इस्तफसार किया, केस पर कितनी नजर सानी दरख्वास्तें आई हैं। पहले तो सारे कह रहे थे कि हमारे फैसले में गलतियां हैं, अब क्या फैसले में गलतियां खत्म हो गईं? क्या नजरसानी दरख्वास्तें वापस लेने की कोई वजह है? मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं हमारे नुमाइंदे उस्मान राना से। जी उस्मान, बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, सुप्रीम कोर्ट में फैजाबाद धरना नजरसानी केस है। इलेक्शन कमीशन का भी अपने नजरसानी दरख्वास्त जो है उसको वापस लेने का फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ने भी फैजाबाद धरना फैसले के खिलाफ नजरसानी दरख्वास्त जो थी वो दायर की थी, जबकि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त फैजाबाद धरना नजरसानी केस की समाअत जो है वो जारी है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में कायम 3 रुकनी बेंच जो है वो इस केस की समाअत कर रहा है। अटॉर्नी जनरल जो थे वो रोस्टम पर आए, उन्होंने दलाइल का आगाज किया। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि शेख रशीद के वकील वजीर बन गए हैं तो अपने मुतबादिल मुकर्रर किए जाए, जबकि MKM के वकील भी अदालत में पेश ना हुए। चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिया कि पहले कुछ बातों की वजाहत करना चाहता हूँ, ये रेगुलर बेंच के है, खसूसी बेंच नहीं। नजरसानी दरख्वास्तें फौरी मुकर्रर होती हैं, मगर ये 4 साल मुकर्रर ना हुई। चीफ जस्टिस ने मजीद रिमार्क दिए कि फैसला देने वाले एक जज रिटायर हो चुके हैं, इसलिए इस बेंच के सामने नहीं लगा। अटॉर्नी जनरल ने अदालत को बताया कि हम नजरसानी दरख्वास्त वापस लेना चाहते हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि दरख्वास्त वापस लेने की कोई खास वजह है। इस पर अटॉर्नी जनरल ने कहा कि नहीं, कोई खास वजह नहीं। इस वक्त केस की समाअत जो है कमरा अदालत में जारी है। जी राना उस्मान, ये बताइएगा, जब पहले ये नजर सानी सारी अपीलें दायर की गई थी तब हुकूमत और थी और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी और थे, अब टर्न ऑफ टेबल हुआ है, क्या इस वजह से तमाम तर जो दरख्वास्तें हैं वो वापस ली जा रही हैं? जी बिल्कुल, जो है अब दरखास्तें जैसे कि इलेक्शन कमीशन, इसके अलावा दीगर जो फरीकैन थे जिन्होंने दरखास्तें दायर की थी नजरसानी की, वो अपनी आहिस्ता आहिस्ता दरखास्तें जो हैं वो वापस ले रहे हैं, जिस पे आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से इज़हार बरहमी भी किया गया कि पहले आप इसमें फैसले में सकम निकालते थे, लेकिन अब जो है हम नजरसानी के हवाले से दलाइल मांग रहे हैं तो कोई दलाइल नहीं दे रहा। तो इस हवाले से अब नजरसानी दरखास्तें जो हैं तमाम मुतलका अदारे, जिसमें इलेक्शन कमीशन भी है, इसमें दीगर फरीकैन भी हैं, वो अपने वापस ले रहे हैं। तो इस हवाले से जो केस की समाअत है अभी तक जारी है। अटॉर्नी जनरल भी कमरा अदालत में मौजूद है। जी राना उस्मान, PTI के जो वकील हैं अली जफ़र, उनका भी मीडिया के नुमाइंदगान से बात हुई, उन्होंने कहना था कि हम इस केस की पैरवी नहीं करना चाहते हैं। क्या PTI क्या ये मौक़िफ़ जो पहले था इस केस के ऊपर वो ख़त्म हो गया है, या फिर जो बात की जा रही है जो दीगर हल्कों में कि चीफ जस्टिस के चेंज होने की वजह से काजी फाइज़ ईसा आए हैं जो इस केस के जो फैसला देने वाले बेंच में शामिल थे, इस वजह से इसकी पैरवी छोड़ी जा रही है? जी ये कहना कबल वक्त होगा कि चीफ जस्टिस के चेंज होने पर नजरसानी दरख्वास्तें जो हैं वो वापस ली जा रही हैं, क्योंकि ना सिर्फ PTI बल्कि इसके अलावा जो दीगर फरीकैन है जिसमें इलेक्शन कमीशन है, IB है, इसमें जो फरीकैन थे वो तमाम लोग ही जो हैं वो अपनी नजरसानी दरख्वास्तें जो है वो वापस ले रहे हैं। इसी हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के रिमार्क्स भी जो है इस समाअत के दौरान आए हैं। उन्होंने कहा कि साबिक चेयरमैन पैमरा जो है वो रोस्टम पर उनको बुलाया गया और रोस्टम पर जो है वजारत दिफा, IB और पैमरा की दरखास्तें वापस लेने की जब इस्तदा की गई तो चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए कि पहले कहा गया था कि फैसले गलतियों से भरे हुए हैं, अब क्या फैसले में गलतियां खत्म हो गई हैं? क्या नजरसानी दरखास्तें वापस लेने की कोई वजह है? जो अथॉरिटी रह चुके हैं वो TV और YouTube पर तकारीर करते हैं। चीफ जस्टिस ने मजीद रिमार्क दिए कि कहा जाता है कि हमने सुना नहीं, अब हम सुनने के लिए बैठे हैं, आकर बताएं। इसके अलावा चीफ जस्टिस ने अदालत कमरा समाअत में मजीद रिमार्क दिए कि हम ये दरखास्तें ज़ेर इल्तवा रख लेते हैं, किसी ने कुछ कहना है तो तहरीरी तौर पर कहे, आप तवील प्रोग्राम कर लें मगर हर अदारे को तबाह ना करें। यहाँ आप खामोश हैं और TV पर कहेंगे कि हमें सुना नहीं गया। चीफ जस्टिस ने मजीद रिमार्क दिए कि हम पैमरा की दरखास्त ज़ेर इल्तवा रखेंगे, कल कोई ये ना कहे कि हमें सुना नहीं गया। इसके बाद PTI के वकील बैरिस्टर अली जफ़र जो है उन्होंने नजरसानी दरखास्त जो है वो भी वापस लेने की जो है इस्तदा की गई। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राना उस्मान, आपने इस हवाले से तफसीलन अपडेट किया। और यहाँ पर आपको बताएं, जाली बैंक अकाउंट केस और तोशाखाना केस में अहम पेशरफ्त सामने आई है। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी को जाली बैंक अकाउंट केस में तलब कर लिया। केस में यूसुफ रजा गिलानी को भी तलब किया गया, जबकि आसिफ अली जरदारी और यूसुफ रजा गिलानी को 24 अक्टूबर के लिए नोटिस जारी कर दिए गए। अदालत की दोनों को ज़ाती हैसियत में अदालत पेश होने की हिदायत भी सामने आई है। मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं, ज़शान सैयद हमारे साथ मौजूद हैं। जी ज़शान, अपडेट कीजिएगा।
جی بالکل، یہ نیب ریفرنسز کی واپسی کا مرحلہ شروع ہو چکا اور آج اسلام آباد کے احتساب عدالت نمبر 3 نے جعلی بینک اکاؤنٹس اور توشہ خانہ کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری اور سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا۔ عدالت کی جانب سے دونوں کو نوٹسز جاری کر دیے۔ یوسف رضا گیلانی اور آصف علی زرداری جو ہے ان کو 24 اکتوبر کو دونوں کو طلب کر لیا اور دونوں کو ذاتی حیثیت میں پیش ہونے کی ہدایت جو ہے وہ جاری کر دی۔ اسی کیس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف بھی شامل ہے، لیکن چونکہ وہ عدالتی اشتہاری ہے اس وجہ سے ان کا کیس جو ہے دفتر داخل ہے اور جو 2 اور ملزمان ہیں تو ان دونوں کو 24 اکتوبر کے لیے طلب کر لیا گیا۔ جی ٹھیک ہے ذیشان، بہت شکریہ آپ کا۔ جناح ہاؤس حملہ کیس سمیت 9 مئی کو توڑ پھوڑ، جلاؤ گھیراؤ سمیت 11 مقدمات کا چالان لاہور کی ATC میں پیش کر دیا گیا ہے۔ چیئرمین PTI عمر چیمہ میاں محمود رشید قصوروار قرار پائے ہیں، جبکہ چالان میں ڈاکٹر یاسمین راشد، خدیجہ شاہ، صنم جاوید سمیت دیگر گرفتار ملزمان کو قصوروار قرار دے دیا گیا ہے۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے چیئرمین PTI کے FIA کال اپ نوٹس کے خلاف زیر سماعت کیس کو اخراج مقدمہ کی درخواست میں تبدیل کرنے کی متفرق درخواست منظور کر لی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے قرار دیا کہ پہلے سے زیر سماعت درخواست اب اخراج مقدمہ کی درخواست تصور ہوگی، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی ہے۔ عدالتی حکم کے باوجود شیری مظاہرے کی گرفتاری پر توہین عدالت کا کیس، اسلام آباد ہائی کورٹ نے IG اسلام آباد کو ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا حکم دے دیا۔ اہلکاروں کے خلاف انکوائری کر کے 1 ماہ میں رپورٹ جمع کروانے کی ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ ادھر تحریک انصاف کے رہنما فاروق حبیب کو گرفتار کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق PTI رہنما کو گرفتار کر کے نامعلوم مقام پر منتقل کر دیا گیا، جبکہ PTI ترجمان نے ٹویٹ کیا کہ فاروق حبیب کو گوادر کے علاقے سے حراست میں لیا گیا ہے۔ امید ہے کہ تمام افراد کو قانون کے مطابق آج عدالت میں پیش کر دیا جائے گا۔ FIA کے تفتیشی افسران کے اختیارات محدود کر دیے گئے ہیں۔ FIA ذرائع کے مطابق عوامی شکایات اور اختیارات سے تجاوز پر DG FIA نے نوٹس لیا ہے۔ FIA کے تفتیشی افسران اب ذاتی طور پر کسی کو بھی حکم نامہ اور حکم نامہ طلبی نہیں بھیج سکتے ہیں۔ اس حوالے سے کیا اپڈیٹس ہیں، عثمان رانا ہمارے ساتھ موجود ہوں گے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ FIA کے تفتیشی افسران کے اختیارات محدود کر دیے گئے ہیں۔ کون سے اختیارات تھے جن کو محدود کیا گیا ہے، عثمان رانا سے جانتے ہیں۔ جی عثمان۔ جی بالکل، FIA کے تفتیشی افسران کے اختیارات جو ہے محدود کر دیے گئے ہیں۔ عوامی شکایات اور اختیارات سے تجاوز پر DG FIA نے ذرائع کے مطابق جو ہے نوٹس لیا ہے۔ FIA کے تفتیشی افسران اب ذاتی طور پر کسی کو حکم نامہ طلبی جو ہے وہ نہیں بھیج سکیں گے، جبکہ کسی بھی کیس میں حکم نامہ طلبی کے لیے HR اور ڈی اور ڈائریکٹر جو ہے ڈپٹی ڈائریکٹر اور ڈائریکٹر سے جو ہے اجازت لینا لازمی ہوگی، جبکہ جو حکم نامہ طلبی مختلف لوگوں کو بھجوائے جا رہے ہیں وہ پراپر فارمیٹ کے تحت نہیں ہے۔ ذرائع کے مطابق اب جو ہے یہ تفتیشی افسران میں بالا سے اجازت کے بعد ہی جو ہے وہ حکم نامہ طلبی جو ہے وہ لکھ سکیں گے۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ عثمان، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت کا یہ معاملہ ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے دلائل نہ دینے پر وکیل کی سرزنش کر دی۔ چیف جسٹس پاکستان نے وکیل فیاض شرازی سے مکالمہ کرتے ہوئے کہا کہ کیس کے میرٹ پر دلائل دیں، بتائیں آپ کی درخواست قابل سماعت ہے۔ وکیل فیاض شرازی نے کہا کہ ہمارا کیس زائد المیعاد ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت آپ کا کیس سننا چاہتی ہے اور آپ کہہ رہے ہیں کہ زائد المیعاد ہے۔ آپ کلرک نہیں ہیں، سپریم کورٹ کے سینئر وکیل ہیں۔ چیف جسٹس پاکستان نے دلائل نہ دینے پر نظر ثانی مسترد کر دی، جبکہ سپریم کورٹ نے غیر ضروری مقدمہ بازی پر وکیل کو 2 لاکھ روپے جرمانہ بھی کر دیا۔ سپریم کورٹ میں زمین کے معاوضے کے کیس کی سماعت ہوئی۔ سپریم کورٹ نے سرکاری افسران کے لیے صاحب کا لفظ استعمال کرنے سے روک دیا۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور سرکاری افسران پر برہم ہو گئے۔ کہا ہمیں اور آپ کو عوام کی جیبوں سے تنخواہیں ملتی ہیں، ہماری کارکردگی صفر ہے۔ ڈاکوؤں اور ریاست میں کوئی تو فرق ہونا چاہیے۔ نظام انصاف سے مذاق کا سلسلہ بند ہونا چاہیے۔ عدالت نے 2 ماہ میں بشیرہ بی بی کو معاوضہ ادا کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں ڈالر کے پر کٹ گئے، اونچی اڑان روز ہی تھمنے لگی۔ انٹر بینک میں 1 روپیہ 5 پیسے سستا 287 روپے 70 پیسے کا ہو گیا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 288 روپے 50 پیسے میں فروخت ہونے لگا۔ اسٹاک ایکسچینج میں کاروبار کا مثبت آغاز، 100 انڈیکس میں 39 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، 46,404 پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ کہ الیکٹرک صارفین کو بجلی کا ایک اور زوردار جھٹکا دینے کے لیے تیار ہے۔ نیپرا نے کراچی کے لیے بجلی 4 روپے 45 پیسے
سے فی یونٹ تک مہنگی کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ نیپرا نے کراچی کے لیے بجلی مہنگی کرنے کا فیصلہ نوٹیفیکیشن کے لیے وفاقی حکومت کو بھیجوا دیا ہے، جبکہ نیپرا کی جانب سے اضافے کی منظوری گزشتہ مالی سال کی پہلی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ کی مد میں دی گئی کہ الیکٹرک صارفین سے اضافی وصولیاں اکتوبر اور نومبر 2023 میں کی جائیں گی۔ اور ٹیکسز میں اضافہ، صوبائی محاصل میں 50% سے زائد کی کمی، کے پی حکومت نے پراپرٹی ٹیکس 21% تک نافذ کر دیا۔ رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ کے ہدف 1 ارب 66 کروڑ روپے کے مقابلے میں صرف 83 کروڑ روپے عرضی کے انتقالات سے حاصل کیے جا سکیں گے، جبکہ عوام کا ٹیکسز سے بچنے کے لیے پراپرٹی کے بجائے ڈالرز اور سونے کی سرمایہ کاری میں دلچسپی کا اظہار۔ اپڈیٹ کریں آپ کو، ٹیکسز میں اضافہ، صوبائی محاصل میں 50% سے زائد کی کمی ہوئی ہے۔ کے پی حکومت نے پراپرٹی ٹیکس 21% تک نافذ کر دیا۔ رواں مالی سال کے پہلے 2 ماہ کے ہدف 1 ارب 66 کروڑ روپے کے مقابلے میں صرف 83 کروڑ روپے اراضی کے انتظامات اور انتقالات سے حاصل کیے جا سکے ہیں۔ عوام کا ٹیکس سے بچنے کے لیے پراپرٹی کے بجائے ڈالرز اور سونے کی سرمایہ کاری میں دلچسپی نظر آ رہی ہے۔ ویلکم بیک۔ بریک کے بعد یہاں پر آپ کو بتائیں، وزیر خان مسجد کے جنوبی حصوں کی بحالی کا منصوبہ، امریکی کونسل جنرل لاہور نے بحال ہونے والے حصوں کا افتتاح کر دیا ہے۔ بحالی پروگرام آغا خان فاؤنڈیشن پاکستان اور ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی کے تعاون سے مکمل ہوا۔ تفصیلات اس رپورٹ میں۔ لاہور میں وزیر خان مسجد کے جنوبی حصوں کی بحالی کا منصوبہ تیار، امریکی کونسل جنرل لاہور نے بحال ہونے والے حصوں کا افتتاح کر دیا۔ بحالی پروگرام میں وزیر خان مسجد کے جنوبی حصوں میں واقع 17ویں صدی کا مقبرہ امام ضامن، 6 حجرے اور مرکزی پویلین سمیت مسجد کا جنوب مشرقی مینار شامل ہیں۔ یو ایس کونسل جنرل لاہور کرسٹن کے ہاکنز کا گفتگو کرتے ہوئے کہنا تھا کہ کلچرل مذہبی مسجد میں موجودگی پر بہت خوش ہوں۔ 2002 سے اب تک 32 کلچرل مقامات کی بحالی پر کام کر چکے ہیں۔ امریکہ اور پاکستان کے تعلقات بہت گہرے ہیں۔ ہم آغاز اور لاہور ورلڈ سٹی اتھارٹی کے ساتھ مل کر کلچرل بحالی پر کام کر رہے ہیں۔ Fifth preservation project that we have undertaken here at Wazir Khan, demonstrating the long-standing cultural and people-to-people partnership between our two countries. کرسٹن کے ہاکنز نے مزید کہا کہ 1 ماہ سے لاہور میں ہوں، بہت اچھا وقت گزار رہی ہوں، خاص کر یہاں کے کھانے بہترین ہیں۔ لاہور کے مختلف مقامات کا دورہ بھی کر چکی ہوں، مختلف لوگوں سے ملاقات کر رہی ہوں۔ لاہور قلعے کا بھی دورہ کیا، وہاں بحالی پروگرام دیکھ کر خوشی ہوئی۔ یو ایس کونسل جنرل نے مسجد وزیر خان کے بحال ہونے والے جنوبی حصوں اور سٹالز کا دورہ بھی کیا۔ وزیر خان مسجد کے جنوبی حصوں کی بحالی کے موقع پر آغا خان ٹرسٹ کے سی ای او نے اور ڈی جی ورلڈ سٹی اتھارٹی کامران لاشاری نے بھی اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ افتتاحی تقریب کے اختتام پر فوٹو سیشن کے ساتھ مہمانوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے۔ کیمرامین واجد کے ساتھ سلیمان صدیق، نیو نیوز، لاہور۔ دیگر خبروں میں آپ کو بتائیں، آشوب چشم کا پھیلاؤ تیز ہونے لگا ہے۔ پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران آشوب چشم کے 13,732 مریض رپورٹ ہوئے ہیں، جبکہ رواں سال پنجاب کے 36 اضلاع میں آشوب چشم کے کل 3,68,810 مریض رپورٹ ہو چکے ہیں۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، آشوب چشم کا پھیلاؤ تیز ہونے لگا۔ پنجاب میں گزشتہ 24 گھنٹوں میں آشوب چشم کے 13,732 مریض رپورٹ ہو چکے، جبکہ رواں سال پنجاب کے 36 اضلاع میں آشوب چشم کے کل 3,68,810 مریض رپورٹ ہوئے ہیں۔ ڈاکٹرز کی جانب سے آشوب چشم سے بچنے کے لیے احتیاطی تدابیر بھی بتائی گئی ہیں۔ لوگ احتیاطی تدابیر کو اپناتے ہوئے آشوب چشم سے بچ سکتے ہیں۔ ڈینگی کے مریضوں میں تعداد میں اضافہ ہونے لگا ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران پنجاب میں 139 نئے مریضوں میں ڈینگی کی تصدیق ہوئی ہے۔ رواں سال پنجاب کے 36 اضلاع میں ڈینگی کے 4,053 کنفرم کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ رواں سال لاہور میں ڈینگی کے 1,641 کنفرم مریض رپورٹ ہوئے۔ لاہور میں گزشتہ روز 54 نئے مریض سامنے آئے ہیں۔ خبروں کا سلسلہ آگے بڑھائیں اور یہاں پر آپ کو بتائیں، محکمہ انسداد دہشت گردی کے پی نے انتہائی مطلوب دہشت گردوں کی نئی فہرست جاری کر دی ہے۔ فہرست کے مطابق پشاور سمیت صوبے کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کرنے والے 135 دہشت گرد سی ٹی ڈی کو مطلوب ہیں، جبکہ مطلوب دہشت گردوں کی سر کی قیمت 3 لاکھ سے 10 کروڑ روپے مقرر کی گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ محکمہ انسداد دہشت گردی کے پی نے انتہائی مطلوب دہشت گردوں کی نئی فہرست جاری کر دی ہے۔ فہرست کے مطابق پشاور سمیت صوبے کے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کرنے والے 135 دہشت گرد سی ٹی ڈی کو مطلوب ہیں، جبکہ مطلوب دہشت گردوں کے سر کی قیمت
3 लाख रुपए से 10 करोड़ रुपए मुकर्रर की गई है। महकमा इंसदादी दहशतगर्दी KP ने इंतहाई मतलूब दहशतगर्दों की नई फहरिस्त जारी कर दी है। सुरजानी टाउन में गैरत के नाम पर फायरिंग का वाकया, बहनोई की गोली लगने से खातून जख्मी, 3 साला बेटी जाँ बहक हो गई। तफसीलात उबैद शाह की रिपोर्ट में। रात गए सरजानी टाउन गुलशन नूर में फायरिंग का वाकया, बच्ची जाँ बहक और मां जख्मी हो गई। जाँ बहक बच्ची की शनाख्त 3 साला जन्नत और खातून की शनाख्त मीरब के नाम से हुई है। खातून के नाना का कहना है कि मीरब तलाकशुदा है। बहनोई मसूद ने उसे आरिफ नामी शख्स के साथ देखा तो तेज में आकर फायरिंग कर दी। तलाक के बाद वो ये लड़का 6 महीने से उसको लेके घूरा, आरिफ नाम का लड़का, और वो 2 दफा हमारी बेटी के घर पे भी झगड़ा हो चुका है। ये आरिफ के खिलाफ ये सुरजानी थाने में FIR कटी हुई है। सुरजानी टाउन थाने के SHO अमजद कियानी ने कहा कि वाकये के बाद आरिफ और मसूद मौके से फरार हो गए, जबकि जाए वक़ुआ से 30 बोर पिस्तौल के 4 खोल मिले हैं। आरिफ ये इसको लेके घूम रहा है 5-6 महीने से मोटरसाइकिल में, जो उसका बनोई है उनको कहता है कि ये मैंने अपनी रखी हुई है। उसने फिर बच्ची की लाश और जख्मी खातून मीरब को अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। मुलजिम आरिफ और मसूद की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। उबैद शाह, न्यू न्यूज़, कराची। खबर शामिल करेंगे मुल्तान से, जहां पर सबक याद न करने पर कारी का 5 साला बच्चे पर बदतरीन तशद्दुद सामने आया है। कारी ने 5 साला बच्चे की जुबान के नीचे कील रख दिया, जो सांस लेने पर हलक से उतरकर पेट में चला गया, जबकि डॉक्टर्स ने ऑपरेशन के जरिए बच्चे के पेट से कील को निकाल लिया। आपको अपडेट कर रहे हैं मुल्तान से, जहां पर सबक याद न करने पर कारी का 5 साला बच्चे पर बदतरीन तशद्दुद सामने आया है। कारी ने 5 साला बच्चे की जुबान के नीचे कील रख दिया, जो सांस लेने पर हलक के जरिए पेट में चला गया, जबकि डॉक्टर्स ने ऑपरेशन के जरिए बच्चे के पेट से कील को निकाल लिया है। ब्रेक से वापसी पर आपको बताएं, कौमी क्रिकेट टीम का भारतीय सरजमीन पर पहले ट्रेनिंग सेशन का आगाज हो गया। पाकिस्तान के खिलाड़ी हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम में ट्रेनिंग में हिस्सा लिया, जबकि सेशन में बाबर आजम, शाहीन अफरीदी, हसन अली, हारिस रऊफ, इफ्तिखार अहमद, सलमान अली आगा, फखर जमान, मोहम्मद वसीम जूनियर, मोहम्मद हारिस और जमान खान ने शिरकत की। खिलाड़ियों ने स्टेडियम के अंदर वार्म अप और फील्डिंग की मशकें की और नेट एरिया में नेट सेशन किया। पाकिस्तान कल 29 सितंबर को न्यूजीलैंड के खिलाफ वार्म अप मैच खेलेगा। और एशियन गेम्स हॉकी में पाकिस्तान की मुसलसल तीसरी कामयाबी, कौमी टीम ने उज़्बेकिस्तान को 2 के मुकाबले में 18 गोल के भारी मार्जिन से हरा दिया, जबकि पाकिस्तान की जानिब से अहमद अरबाज ने 5 गोल स्कोर किए। कौमी टीम के नायब कप्तान राना वहीद और अफराज ने हैट्रिक स्कोर की। पाकिस्तान हॉकी टीम ग्रुप A के पॉइंट्स टेबल पर पहले नंबर पर मौजूद है। बहावलपुर में पाक फौज के ज़ेरे निगरान ऑल पाकिस्तान नेशनल रेटिंग बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 का इनेकाद किया गया, जबकि चैंपियनशिप में पाकिस्तान भर से मुख्तलिफ शुबाजात और सूबों से ताल्लुक रखने वाले मजमूई तौर पर 150 खिलाड़ियों और ऑफिसर्स ने शिरकत की। इवेंट का मकसद ग्रास रूट की सतह पर बैडमिंटन को फरोग देना और पाकिस्तान भर से उभरते हुए टैलेंट का शिकार करना था। बैडमिंटन टूर्नामेंट की तारीख में 1.5 मिलियन रुपए का सबसे बड़ा नकद इनाम इवेंट के पहले राउंड से दिया गया, जबकि मैचेस के अलावा टूर्नामेंट के दौरान 5 जुलाई को वर्ल्ड बैडमिंटन डे भी मनाया गया। इख्तितामी तकरीब से खिताब करते हुए मुअज़्ज़िज़ मेहमान खुसूसी ने सेहतमंद खेलों की सरगर्मियों को फरोग देने के लिए पाक फौज और PBF की काविशों को खूब सराहा। उधर लालिगा में सनसनीखेज मुकाबले जारी हैं। रियल मैड्रिड ने लॉस पाल्मास को 2-0 से शिकस्त दे दी। फातह टीम की जानिब से जोसेलो और डियाज ने गोल स्कोर करके टीम को जीत हाथ दिलवाई। सऊदी अरब में मक्का मुकरमा क्लॉक टावर पर आसमानी बिजली गिरने के हैरान कुन मनाजर की वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई है। आसमानी बिजली क्लॉक टावर की चोटी के साथ काफ़ी देर तक जुड़ी नजर आई, जबकि खाना काबा में बारिश के रूप परवर मनाजिर भी कैमरे की आंख ने कैद कर लिए। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। आप देखते रहे न्यू न्यूज़।